बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, मैं अभी अटक खुर्द का जो ब्रिज है दरिया सिंध का, उस पे खड़ा हूँ। और मैं तकरीबन बीच में तो नहीं कह सकते, लेकिन जो केपी के की तरफ साइड है उस साइड पे खड़ा हूँ। और ये आलमोस्ट जो इसका केपी के और पंजाब का जो बॉर्डर है, आप ये समझ लें। दरिया के जो राइट साइड है उस पर केपी के, और ये जो भी आपको सामने आबादी नज़र आ रही है ये केपी के की है, और ब्रिज के साइड पे पंजाब है। ये बीच में बॉर्डर है, तो ये वो वाला मकाम है। और पंजाब और केपी के दरमियान काफ़ी सारा ऐसा एरिया है जो कि दरिया सिंध बॉर्डर का काम करता है। तो अभी मैं बिल्कुल ब्रिज के ऊपर खड़ा हूँ, और ये साइड पे ये सारा केपी के है, या आप देख सकते हैं। और ये नीचे दरिया आ रहा है। मेरी जो ये राइट साइड है इस पे दरिया सिंध है, और लेफ़्ट साइड पे दरियाए काबल है, जिसको यहाँ मुकामी ज़बान में लुंडा दरिया भी कहते हैं। और अभी तक कह तो रहे हैं कि सैलाबी रेला गुज़रा नहीं है, लेकिन ये जो पानी के साथ खशो खशाक जो आ रहे हैं, इससे अंदाज़ा हो रहा है कि ये सैलाबी पानी है। क्योंकि जब भी पानी ऊपर चढ़ता है और साइड पर जो भी खुश्क घास फूस होती है, या जब पानी ऊपर चढ़ता है और जो भी घास फूस होती है वो पानी उसको साथ बहा के ले जाता है। तो ये सारा कचरा वही है। और यहाँ भी तुरबेला डैम वालों ने भी पानी छोड़ना है, तो इसी वजह से इस पॉइंट को सबसे नाजुक पॉइंट समझा जा रहा है कि एक साइड से दरियाए काबल आएगा और दूसरी साइड से दरियाए सिंध आएगा। तो दोनों के पानी जब मिलेंगे तो वो आगे जाकर काफ़ी मतलब कि ख़तरनाक होंगे। ये अभी केपी के पुलिस आई है सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए पुल के ऊपर। हर महकमा अलर्ट हुआ हुआ है यहाँ पर। और यहाँ इस मकाम पर ख़तरा है। उसकी वजह यह है कि जब दरियाए काबल से जो सवात वाला और चरसदे वाला पानी का रेला आ रहा है, वो इस मकाम पर जब दरियाए सिंध से टकराएगा, तो दरियाए सिंध का पानी जो तजर्बाकार लोग हैं या इस महकमे के साथ जिनका ताल्लुक़ है, वो कहते हैं कि दरियाए सिंध के पानी को पीछे की तरफ धकेलेगा। और जब वो पीछे की तरफ धकेलेगा तो जितने भी दरियाए सिंध के साथ साथ छोटे छोटे देहात हैं, गांव हैं, उनमें पानी के जाने का ख़दशा है। और जब वहाँ पानी जाएगा तो वो थोड़ी सी तो नहीं, अल्लाह खैर करे, मेरी दुआ तो यही है कि थोड़ी सी भी परेशानी ना हो। अल्लाह ताला खैर खैरियत से ये रेला यहाँ से गुजार दे। लेकिन इनकी जो पेशन गोई है वो यही है कि यहाँ से जो पानी आएगा वो उसको पीछे की तरफ धकेलेगा। और अभी जब मैं थोड़ी देर पहले यहाँ रुका था तो पानी की स्पीड थोड़ी कम थी, अब थोड़ा थोड़ा लागे से रहा है कि पानी ज़्यादा हो रहा है। और यहाँ आप देखें पानी में आपको दो कलर नज़र आएंगे। वो वाला जो पानी है वो दरियाए काबल का पानी है, वो मेला पानी होता है मिट्टी वाला, और ये पानी दरियाए सिंध का है। इसमें आपको वाज़ह नज़र आ रहा होगा कि ये फ़र्क है दोनों में। ये बहुत अरसे के बाद मैंने यहाँ पर ऐसा मंज़र देखा कि पानी इतना ज़्यादा ऊपर आया हुआ है। क्योंकि अब पाकिस्तान ने टाइम से डैम बनाए नहीं, तो पाकिस्तान के पास पानी की वाकई कमी हो गई थी, और पिछले काफ़ी अरसे से बारिशें भी टाइम से नहीं हो रही थी। तो इस वजह से
تربیلا ڈیم میں پانی کم ہو گیا تھا اور دریا میں پانی بہت کم آ رہا تھا۔ اس کی ایک اور وجہ بھی ہے کہ ہمارے یہاں ایک دریائے سندھ پر نہر بنی، اب پانی زیادہ تر اس نہر کے تھرو جاتا ہے، کیونکہ اس نہر سے دوبارہ سے بجلی بنانے کا کام لیا جاتا ہے، تو اس وجہ سے پانی زیادہ تر نہر میں چلا جاتا ہے۔ دریا میں جو پانی چھوڑتے ہیں وہ تقریباً ضائع ہی ہو جاتا ہے، اس وجہ سے اس کو نہر کی سائڈ سے کرتے ہیں۔ آگے جا کر دریا میں پھر بھی پانی ہوتا ہے، لیکن پھر بھی پانی میں فرق پڑا ہے، پانی پہ فرق پڑا ہے۔ اب یہ دیکھیں کتنا پیارا منظر ہے صبح صبح کا۔ اللہ تعالیٰ اس منظر کو ایسے ہی پیارا ہی رکھے، کسی بھی بندے کو کوئی پریشانی نہ آئے۔ اب دیکھتے ہیں یہاں سے کیا صورتحال ہوتی ہے۔ یہ بھی پاکستان ہے اور کتنا خوبصورت ہے۔ پولیس والے اپنی رپورٹ لے کر چلے گئے۔ بس سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ خیر کرے، اور بہت نقصان ہو چکا ہے سیلاب سے، بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے، اور یہاں سے تو ریلا جیسے تیسے گزر ہی جائے گا۔ یہاں غازی بروٹھا ایک نہر ہے جو میں پہلے بھی آپ کو کہہ رہا تھا، تو بات وہ بیچ میں رہ گئی، وہ پولیس والوں نے کوئی بات پوچھنی تھی تو ان کو میں نے بات بتائی، تو اس وجہ سے وہ بات بیچ میں رہ گئی۔ تو یہاں وہ جو نہر ہے زیادہ تر پانی وہ اسی میں جاتا ہے، تو میں نے بہت عرصے کے بعد دیکھا کہ یہ دریا میں پانی بہت کم ہوتا تھا، اور بہت عرصے بعد دیکھا کہ یہ پانی دوبارہ سے اتنا زیادہ ہوا۔ اب یہاں سے تو ریلا امید ہے خیریت سے گزر جائے گا، کیونکہ دریا کا پارٹ بہت زیادہ چوڑا ہے، اور یہاں دریا گہرا بھی بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے یہاں پانی کی کیپیسٹی بہت زیادہ نکل سکتی ہے۔ لیکن یہاں سے نکلنے کے بعد یہی پانی جب دوبارہ سے پنجاب جو زرعی پنجاب ہے اس میں، یا پھر اس کے علاوہ جو سندھ کے ایریے ہیں وہاں جائے گا، تو یہ بہت زیادہ خطرناک ہو جائے گا۔ تو ان بھائیوں کے لیے دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ مصیبتوں سے بچائے، وہ پہلے بیچارے بہت زیادہ مصیبتوں میں گھرے ہوئے ہیں، اور ویسے بھی سب کے لیے دعا کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سب کو مصیبتوں سے بچائے اور اللہ تعالیٰ اپنا کرم فرمائے۔ تو انشاءاللہ تھوڑی دیر میں دیکھتے ہیں، اگر یہاں کوئی ایسا ویسا اور کوئی سین ہوا تو میں آپ کو بتاؤں گا۔ فی الوقت یہ دیکھ لیں کہ یہ سیلابی صورتحال ہے، لیکن یہ لوور درجے کا ریلا کہہ سکتے ہیں اس کو آپ۔ ابھی یہاں مقامی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو مین ریلا آنا ہے وہ ابھی تک آیا نہیں ہے، یا وہ ڈائیورٹ ہو گیا راستے میں چھوٹے چھوٹے نالوں میں، یا پھر مطلب کہ وہ جس طرح پیچھے سوات میں دکھایا جا رہا تھا یہ اس طرح کا ریلا ہے نہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں، جیسے ہی ہوا میں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں، صحت والی زندگی پائیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور سیلاب زدگان کے لیے ضرور دعا کیجیے گا، اور جس کے پاس تھوڑی سی بھی حیثیت ہے یا گنجائش ہے تو ضرور ان کی مدد کیجیے گا ہر لحاظ سے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔